बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज का हमारा जो टॉपिक है वो है डेफिनेशन एंड द फंक्शंस ऑफ एन इस्लामिक वेलफेयर स्टेट, यानी कि इस्लामी फलाही रियासत की डेफिनेशन, तारीफ और इसके क्या हैं फ़राइज़। पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से तकरीबन काफ़ी अहमियत का हामिल टॉपिक है ये। तो चलिए टॉपिक की तरफ चलते हैं। सबसे पहले बात करते हैं मेन पॉइंट्स की। अगर हम यहाँ पर इनको फर्दर डिस्कस करेंगे, इनको रीड करेंगे, तो जो लेक्चर होगा वो सारा टाइमली हो सकता है। तो इसलिए डायरेक्टली हम इनकी एक्सप्लेनेशन पे चलते हैं। तो सबसे पहले जो इसकी वजाहत में है वो है इस्लामी वेलफेयर रियासत, यानी कि इस्लामी फलाही रियासत की तारीफ। आपकी टेक्स्ट बुक में जो डेफिनेशन कोड की गई है वो कुछ यूं है कि इस्लामी फलाही रियासत से मुराद ऐसी रियासत जो इस्लामी असूलों पर मबनी अवाम की फलाह बहबूद के लिए काम कर रही हो और जिसका मकसद ऐसा मुआशरा कायम करना हो जहां अदलो इंसाफ, मसावत, अखुवत और मुआशी खुशहाली हो। अब हम बात करते हैं इसके फ़राइज़ की। तो यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर दूं, वो ये है कि अगर आपसे ये पूछा जाए कि इस्लामी फलाही रियासत की तारीफ करें, वो आप ये लिखेंगे। अगर आपसे वो ये पूछे कि इस्लामी फलाही रियासत के फ़राइज़ से क्या मुराद है, इस्लामी फलाही रियासत का मफ़हूम बयान करें, तो ये आप लिखेंगे कि इस्लामी फलाही रियासत के फ़राइज़ से मुराद शहरियों के वो हकूक़ हैं जिन्हें अदा करना रियासत पर लाजिम है। इस्लामी फलाही रियासत पर शहरियों के मुआशी, मुआशरती, सियासी और दीगर मसाइल को हल करने की पूरी जिम्मेदारी आयद होती है। अब मेन पॉइंट नंबर 2 की बात करते हैं, वो है हुकूमत अलहिया का क़याम। इसको फर्दर सब पॉइंट्स यानी कि 2 सब पॉइंट्स में डिवाइड किया गया है। सबसे पहला जो इसका सब पॉइंट है वो देखते हैं कि इस्लामी फलाही रियासत में इक़्तिदार आला की ज़ात कौन है? सिर्फ अल्लाह ताला। यानी कि इक़्तिदार आला कौन है? सिर्फ अल्लाह ताला। इसका मतलब सिर्फ सिंपल लफ्ज़ों में ये है कि जो इस्लाम के मुताबिक रियासत कायम की जाएगी उसका जो इक़्तिदार आला होगा, यानी कि जो हाकिम होगा, वो अल्लाह ताला की ज़ात होगी। अल्लाह ताला को अव्वल, सुपीरियर, बरतर रखा जाएगा। सब पॉइंट नंबर 2 है कि मुसलमान हुक्मरान तमाम इख्तियारात अल्लाह ताला की अमानत, यानी कि जो भी मुंतखब करदा हुक्मरान हुकूमत में आएगा, जिसको अवाम सेलेक्ट करेगी, अवाम अपना हुक्मरान मानेगी, क्या किया जाएगा कि वो जो हुक्मरान होगा जब हुकूमत में आएगा वो अपने तमाम तर जो अख्तियारात होंगे बेसिकली अल्लाह ताला की अमानत को समझकर इख्तियारात को इस्तेमाल करेगा, ना कि उनका नाजायज फायदा उठाएगा। उसके बाद आता है मेन पॉइंट नंबर 3 कि हुकूमत अलहिया के क़याम के मकासद, यानी कि हुकूमत अल्लाह की वो कायम हो गई। अब इसके पीछे मकसद क्या है वो पढ़ते हैं। सबसे पहला है कि लोगों को बुरे कामों से रोकना, यानी कि अल्लाह ताला की जो हुकूमत होगी वो क्या करेगी, अल्लाह ताला के कवानीन को क्या करेगी कि वो फॉलो करेगी, उनकी पैरवी करेगी और लोगों को बुरे कामों से रोकेगी। सब पॉइंट नंबर 2 है कि लोगों को भलाई के कामों के लिए तैयार करना, यानी कि फलाह बहबूद है उसको प्रमोट करना, नेकी के कामों को क्या करना, उनको फरोग देना, नशोनुमा करना, उनकी डेवलपमेंट, उनको लोगों को क्या करना कि उस तरफ लेके जाना कि लोग भलाई को करने में अव्वलीन तरजीह को समझें। उसके बाद आ जाता है सब पॉइंट नंबर 3 कि लोगों में भाईचारा, मोहब्बत, अमन, हमदर्दी का जज्बा पैदा करना। ठीक है। उसके बाद मेन पॉइंट नंबर 4 है कि इस्लामी कवानीन का नफाज। इसको मजीद फर्दर सब पॉइंट्स में डिवाइड किया गया है। उसके बाद पहला है कि इस्लामी रियासत में सरबराह रियासत अवाम का खादिम है। आसान लफ्जों में यह है कि जो अवाम का मुंतखब नुमाइंदा होगा बेसिकली वो क्या होगा, अवाम का खादम होगा। अवाम उसकी खादम नहीं होगी बल्कि हकीकत में वो अवाम का खादम होगा, खिदमत गुजार होगा, खिदमत करने वाला होगा। सब पॉइंट नंबर 2 है कि कुरान और सुन्नत पर मबनी कानून और उसका नफाज, यानी कि जो भी इस्लामी रियासत में कवानीन बनाए जाएंगे वो कुरान की रोशनी में, सुन्नत की रोशनी में बनाए जाएंगे और जो उनकी इम्प्लीमेंटेशन होगी, उनका नफाज जो होगा बेसिकली वो कुरान और सुन्नत की रोशनी में ही होगा। सब पॉइंट नंबर 3 है कि इस्लामी रियासत में हुक्मरान का मजलूम के साथ खड़े होना। वही बात है क्या कि अवाम हुक्मरान की खिदमत गुजार नहीं होगी बल्कि जो हुक्मरान होगा वो अवाम के साथ खड़ा होगा, अवाम की भलाई के लिए काम करेगा और जिस शख्स के साथ जुल्म हुआ होगा बेसिकली जो हुक्मरान होगा वो उसका साथ देगा। उसके बाद मेन पॉइंट नंबर 5 है
کہ بنیادی ضروریات کی تکمیل ہے۔ اس کا سب پوائنٹ نمبر 1 ہے کہ عوام کو تمام بنیادی ضروریات مثلاً روٹی، کپڑا، مکان کی فراہمی ریاست کی ذمہ داری ہوگی۔ یہ بنیادی چیزیں ہیں، یہ اس سے ہٹ کے اور بھی ہیں، لیکن ہر ایک کی بیسیکلی بنیادی چیزیں یہ ہیں۔ تو اس تمام ضروریات کو، نیڈز کو پورا کرنا ریاست کی ذمہ داری ہوگی۔ اس کے بعد آگے جاتا ہے سب پوائنٹ نمبر 2 کہ سوشل سیکورٹی اسکیموں کی تکمیل کا فریضہ، یعنی کہ جتنی بھی اسکیمیں ہوں گی جو کہ حکومت آئین قانون اور قرآن و سنت کی روشنی میں بنائے گی، ان کو کمپلیٹ کرنا، مکمل کروانا اولین ترجیح ہوگی، حکومت کا اولین فریضہ ہوگا، فرض ہوگا۔ اس کے بعد مین پوائنٹ نمبر 6 ہے کہ سہولیات کی فراہمی۔ اس کا سب پوائنٹ نمبر 1 ہے عوام کو بنیادی ضروریات مہیا کرنا، مثلاً تعلیم، اس کے بعد صحت، آمد و رفت کی سہولتیں، یہ بھی ریاستی ذمہ داری ہوگی۔ ان چیزوں کو پورا کرنا، عوام کو مہیا کرنا، آسان وے دینا، یہ بھی بیسیکلی کس کی ذمہ داری ہوگی؟ اسلامی فلاحی ریاست کی۔ اس کے بعد مین پوائنٹ نمبر 7 ہے جس میں ہے کہ دولت کی منصفانہ تقسیم۔ منصفانہ سے مراد کیا ہے؟ کہ انصاف کے ساتھ دولت کو جو تقسیم کیا جاتا ہے وہ کیسے کیا جاتا ہے، وہ اسلام کے قوانین جو ہیں ان سے ہمیں چیزیں ملتی ہیں۔ سب سے پہلا پوائنٹ ہے کہ اسلامی فلاحی جو ریاست ہوگی، دولت کی گردش کو یقینی بنانا۔ جو اسلام کی فلاحی ریاست ہوگی اس کا پہلا مقصد یہ ہوگا کہ جو دولت ہے اس کی گردش، اس کو سرکولیٹ کرنا۔ کیسے؟ تاکہ جو امیر اور غریب کا ڈیفرنس ہے سوسائٹی میں وہ ختم ہو جائے، کیونکہ اگر چند ایک لوگوں کے ہاتھ میں دولت رہ جائے گی تو بیسیکلی جن کے ہاتھ میں دولت ہوگی وہ امیر ہوں گے، اور جن کے ہاتھ میں نہیں ہوگی تو وہ غریب رہ جائیں گے، متوسط طبقے کے، غربت کی لکیر سے بھی نیچے چلے جائیں گے۔ تو اسی لیے زکوٰۃ اس کی سب سے بہترین اگزامپل ہے اسلام کی۔ اس کے بعد سب پوائنٹ نمبر 2 ہے کہ دولت کی منصفانہ تقسیم سے عوام کا سماجی تحفظ۔ صاف ظاہر ہے کہ جب دولت کی منصفانہ تقسیم ہوگی، جو معاشرہ ہوگا اس کا ایٹومیٹک معاشرتی تحفظ جو ہوگا وہ اسٹرانگ ہونا شروع ہو جائے گا، مضبوط ہونا شروع ہو جائے گا۔ اس کے بعد اس کا جو ہے مین پوائنٹ نمبر 8 ہے کہ اجتماعی ترقی۔ اس کا سب پوائنٹ نمبر 1 ہے کہ صنعتی، زرعی، معدنی اور تجارتی ترقی جو ہوگی وہ اس کے منصوبے بنانا اور ان کو نافذ کرنا ریاست کی ذمہ داری ہوگی۔ یعنی کہ انڈسٹری کے حوالے سے، اس کے بعد ایگریکلچر کے حوالے سے، منرلز کے حوالے سے، یا جتنی بھی پلاننگز ہوں گی، پلانز بنیں گے، منصوبے بنیں گے، ان کو کیا کرنا، ان کو پایا تکمیل تک پہنچانا کس کی ذمہ داری ہے؟ اسلامی فلاحی ریاست کی بیسیکلی ذمہ داری ہوگی۔ اس کے بعد مین پوائنٹ نمبر 9 ہے امن و امان۔ پہلا جو اس کا سب پوائنٹ ہے وہ ہے عوامی، یعنی کہ عوام کی جو جان مال ہوگا اور اس کی آبرو ہوگی، حفاظت کی اولین ترجیح ہے کہ اس کو کیا کیا جائے؟ تحفظ دیا جائے۔ اس کو ریاستی تحفظ جو ہے وہ لازمی دیا جانا چاہیے ہر ایک کی، بغیر کسی جینڈر ڈسکریمنیشن کے، بغیر کسی مذہب کی تفریق کے۔ ہر ایک قانون قرآن اور سنت کی نظر میں کیا ہوگا؟ برابر ہوگا۔ اس کے بعد آ جاتا ہے کہ سب پوائنٹ نمبر 2 قوانین کا مؤثر نفاذ۔ مؤثر سے مراد ہوتا ہے کہ یقینی، پائیدار نفاذ۔ اس کے بعد نظام عدل کا مضبوط اور خود مختار ہونا ضروری ہے۔ اب سادہ لفظوں میں یہ ہے کہ قوانین کو مضبوط، پائیدار بنایا جائے گا، نظام عدل جو ہوگا اس کو سٹرونگ کیا جائے گا، مضبوط کیا جائے گا، عدلیہ کو مضبوط کیا جائے گا، اور خود مختار کس کو کیا جائے گا؟ عدالتوں کو، تاکہ وہ اپنی یعنی کہ حقیقت پر مبنی، ٹھوس حقائق پر مبنی فیصلہ سازی کر سکیں۔ مین پوائنٹ نمبر 10 ہے کہ ملکی دفاعی نظام۔ سب پوائنٹ نمبر 1 ہے کہ مملکت کو اندرونی اور بیرونی خطرات سے بچانا، یعنی کہ جو دفاعی سسٹم ہوگا پاکستان کا، اس کا یہ پورا ٹوٹلی فرض ہوگا حکومت کا کہ سب سے پہلے کہ وہ جو ملک کے اندر، ریاست کے اندر جو کالی بھیڑیں ہیں، جن کو عام زبان میں یہ لفظ استعمال کیا جاتا ہے کہ وہ اندر رہتے ہوئے، ملک کے اندر رہتے ہوئے نقصان پہنچا رہی ہیں، ان کا بھی خاتمہ کیا جائے گا۔ اور جو باہر سے کوئی پاکستان کے اوپر، جو اسلامی ریاست کے اوپر کیا کرے گا؟ اٹیک کرنے کی کوشش کرے گا، اس کو ڈیمیج کرنے کی کوشش کرے گا، اس کا بھی صفایا کیا جائے گا، ختم کیا جائے گا، اس کو بھرپور کیا کیا جائے گا کہ ڈیفینس کیا جائے گا، دفاع کیا جائے گا، اس کو جواب دیا جائے گا۔ اس کے بعد آ جائے گا ملکی سرحدوں کی حفاظت کرنا اور دفاع کا انتظام کرنا۔ یہ صاف ظاہر ہے کہ جیسا کہ ہماری آرمی ہے کہ اس کا یہ بیسیکلی حق بنتا ہے کہ وہ جسٹ سرحدوں کے اوپر رہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے مین پوائنٹ نمبر 11، ڈیفینیٹلی شارٹ کویسچن یہ کنفرم ہے آپ کو کہ خارجہ پالیسی سے کیا مراد ہے، خارجہ پالیسی کا مفہوم لکھیں، خارجہ پالیسی کی ڈیفینیشن لکھیں۔ تو یہ آپ نے ایسے ٹیسٹ کو ایسے ہی لکھنا ہے۔ بیرونی ممالک سے
ताल्लुकात अस्तवार करना, अस्तवार करने से मुराद ये होती है कि कायम करना। उसके बाद आता है उन्हें फरोग देना, उनको नशोनुमा देना। उसके बाद कौमी मफाद के हसूल के लिए बैनुल अक़वामी सतह पर मुनासिब इक़दामात उठाना, यानी कि अपनी जो फॉरेन पॉलिसी है उसमें ऐसी लचकदारी रखना, उसको ऐसा फ्लेक्सिबल रखना कि क्या किया जाए कि पाकिस्तान की जो फॉरेन पॉलिसी हो वो बहुत ज़्यादा प्रमोट हो। ये सब क्या कहलाती है? खारजा पॉलिसी। अब इसका आसान लफ्ज़ों में मैं ये बता दूं कि हासिल कलाम, ये आपने लाजमी, मैं बार बार हर लेक्चर में कह रहा हूं कि आप लोगों ने जो इसका हर एक मुताला पाकिस्तान के टॉपिक का क्वेश्चन का आपने हासिल कलाम डेफिनेटली लिखना है। इसके एक्स्ट्रा वेटेज नंबर जो पेपर चेकर होता है वो आपको देता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कायम करदा रियासत मदीना ने इंसानियत की फलाह बहबूद में कुलीदी किरदार अदा किया। ये वर्ड जो है कुलीदी, इसका मतलब होता है रीढ़ की हड्डी के बराबर, बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग किस्म का किरदार अदा किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गई इस्लाहात ने सियासत के मैदान में इनकलाब बर्पा करने के साथ साथ दुनिया को ऐसा निज़ाम सियासत से रोशनास करवाया, रोशनास कहते हैं तारुफ करवाया, जिसमें इंसानियत की दुनियावी तरक्की और अखरूवी तरक्की पोशीदा है। मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को हमारा लेक्चर पसंद आया होगा। तो आपको हमारा लेक्चर कैसा लगा है फीडबैक में कमेंट्स में जरूर बताइएगा। नेक ख्वाहिशात के साथ बहुत अल्लाह हाफिज़।